This is me, your RJ Yasmin, and you are tuning to Radio Sunshine. This is a mandatory duty for all of you to subscribe our channel, like and share our videos with your friends and colleagues. Because this is the only way through which you can encourage our efforts. Friends, आप सुन रहे हैं बुक रिव्यू विद RJ यास्मीन। और आज अदब के खजीने से जो किताब मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही मिस्टिक किताब है। फ्रेंड, इस किताब का नाम है दिल दरिया समंदर, जिसे तहरीर किया है वासिफ अली वासिफ ने। फ्रेंड्स, किसी भी चीज की कामयाबी का राज इस बात में छुपा होता है कि बसारत और समाज रखने वाले इंसान के कल्ब पे उस बात का कितना असर होता है। क्या वो बात आपको दोबारा गौर फिक्र करने पे मजबूर करती है या नहीं। वासिफ अली वासिफ की ये किताब, जिसका उन्वान दिल दरिया और समंदर है, इसका हर मज़मून इस कसौटी पर पूरा उतरता है और इनकी किताब भी उनके अखबारी कॉलमों का एक मजमुआ है। मौजू के एतबार से फ्रेंड्स अगर देखा जाए तो ये किताब इनके दीगर किताबों से बहुत हद तक मुशाबहत रखती है, मगर मेरा ख्याल है कि एक एतबार से ये किताब मुख्तलिफ दिखाई देती है, और वो ये कि इस किताब में वासिफ अली वासिफ उन बातों का और ऐसे सवालात का जवाब देने की कोशिश की है जिनका सामना आपको आम जिंदगी में किसी न किसी मौके पर या किसी न किसी मोड़ पर जरूर करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर हम जानते हैं कि आज के दौर में सच की तारीफ बहुत हद तक तब्दील हो चुकी है, यानी चीज़ों के मयार बदल चुके हैं। जो चीज़ कुछ अरसा तक काबिले एतराज़ दिखाई देती थी, आज वो काबिले कबूल नजर आती है। इसी तरह कल का झूठ आज का सच हो सकता है और आज का झूठ कल का सच हो सकता है। इसी तरह हम जानते हैं कि हमारी जिंदगी में बहुत तज़ादात हैं, जैसे रात और दिन का फर्क, मोहब्बत, नफरत, गम और खुशी वगैरह। इन चीज़ों को समझने से अक्सर हम कासिर होते हैं। वासिफ अली वासिफ ने अपनी इस किताब के जरिए यही बात समझाने की कोशिश की है कि ये तज़ादात हमारी ज़िंदगी के लिए क्यों ज़रूरी हैं और इन तज़ादात की वजह से ज़िंदगी का बाब रोशन है, हमारी ज़िंदगी की गाड़ी रवा दवा है। इस किताब के हवाले से फ्रेंड्स मैं चाहूँगी कि दो मज़ामीन शेयर करूँ आप लोगों के साथ। पहले मज़मून का उन्वान है साहिबे हाल। मुसन्निफ हमें पहली लाइन में डिस्क्लेमर देते हुए कहते हैं कि जिस तरह मुशाहिदे का बयान मुशाहिदा नहीं होता, इसी तरह साहिबे हाल पढ़ने या सुनने वाली बात नहीं, वो देखने वाली शे है। साहिबे हाल एक ऐसा इंसान होता है, उसको जितना भी बयान कर दिया जाए उसकी पूरी तरह से समझ तभी आएगी जब उससे मुलाकात होगी, उसका सामना होगा। अपने इस मज़मून में वासिफ अली वासिफ ने हमें उन खुसूसियात से आगाह किया है जो किसी भी साहिबे हाल का वस्फ़ कहलाती हैं, और उन खुसूसियात को सामने रखते हुए हम भी किसी साहिबे हाल की पहचान करने के काबिल हो सकते हैं। तो वो साहिबे हाल के बारे में लिखते हैं कि साहिबे हाल अल्फाज से गुरेजा होता है, वो इस कायनात में नई कायनात दरियाफ्त कर चुका होता है, ज़ाहिर से बातिन की तरफ रुजू करता है, इसम से मुसम्मा दरियाफ्त करता है, नेमत से मोनिम का इरफान हासिल करता है, वो मतलाए अनवारे सुबह से भी लुत्फ अंदोज होता है, उसकी निगाह डूबते सूरज की लाश पर भी होती है। साहिबे हाल कतरे में कुलज़ुम और ज़र्रे में सहरा को देखने की कुदरत भी रखता है। साहिबे हाल तगय्युरों तब्दील से मरूब या मुतासिर नहीं होता। मौसम बदलते, ज़मीन और आसमान के जलवे बदलते हैं, आगाज़ और अंजाम के रिश्ते बदलते हैं, लेकिन साहिबे हाल नहीं बदलता। वो जिंदगी और मौत को हकीकत के दो रुख समझता है।
وہ غم و خوشی سے نجات پا چکا ہوتا ہے۔ وہ ماضی، حال، مستقبل کو ایک ہی زمانہ سمجھتا ہے۔ اس فنا کے دیس میں ملک کی بقا کا سفیر ہے۔ صاحب حال اس زمانے میں کسی اور زمانے کا پیغام رساں ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ صاحب حال عام انسانوں جیسا ایک انسان ہے اور عام انسانوں میں پلتا بستا ہے، لیکن فرق صرف انداز نظر کا ہے۔ صاحب حال ایک معمولی واقعے کو غیر معمولی اہمیت دیتا ہے۔ کوشش وہ بھی کرتا ہے، لیکن کوشش سے زیادہ وہ نصیب پہ یقین رکھتا ہے۔ دعا کے ساتھ ساتھ دعا پر بھی زیادہ ایمان رکھتا ہے۔ اس کے بعد وہ مولانا رومی کے حوالے سے ایک کہانی لکھتے ہیں۔ ایک صاحب حال مولانا روم سے ملا، بولا، مولانا یہ کیا علم ہے؟ مولانا نے کہا، اسے آپ نہیں جانتے۔ صاحب حال نے اپنا علم ظاہر کیا۔ مولانا بولے، یہ کیا علم ہے؟ صاحب حال بولا، جسے تم نہیں جانتے۔ بس پھر اس کے بعد مولانا روم غلام شمس تبریز ہو کر رہ گئے۔ مولانا بھی صاحب حال ہو گئے، صاحب مثنوی ہو گئے۔ بس مثنوی کے قلوب کی خوشی زمین پہ عشق حقیقت کی نورانی برسات ہے۔ مثنوی صاحب حال بناتی ہے۔ یہ رومی کی محبت میں مرید ہندی صاحب حال ہو گیا، بلکہ صاحب اقبال باکمال ہو گیا۔ یعنی مولانا روم کی مرہون منت علامہ اقبال کو بھی اسی مقام پر فائز کر دیا گیا۔ واصف صاحب اپنے مضمون میں آخر میں بتا رہے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح بھی اسی کیٹیگری میں فال کرتے ہیں، اور قائد کی ذات کے بارے میں بہت ہی خوبصورتی سے لکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، جس طرح ہمارے ہاں طریقات کے سلاسل ہوتے ہیں، جیسے چشتی، قادری، نقش بندی، سہروردی وغیرہ، اور ہر سلسلے کا ایک بانی ہوتا ہے، اسی طرح قائد اعظم سے بہت سی طریقیت کا آغاز ہوتا ہے۔ وہ طریقیت ہے پاکستانی۔ اس طریقیت میں تمام سلاسل، تمام فرقے شامل ہیں۔ ہر پاکستانی پاکستان سے محبت کو ایمان کا حصہ سمجھتا ہے۔ ہمارے لیے ہمارا وطن خاکے حرم سے کم نہیں۔ اقبال نے مسلمانوں کو وحدت افکار عطا کیا، قائد اعظم نے وحدت کردار عطا کیا۔ اس کے بعد ہم ان کے دوسرے مضمون کی طرف چلتے ہیں فرینڈز۔ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلا مضمون صاحب حال کے بارے میں آگاہی دی ہے اور بتایا ہے کہ صاحب حال کون شخص ہے، اسی طرح ان کا دوسرا بہت ہی اہم اور جو مجھے سب سے انٹرسٹنگ لگا ہے، ایسے تو ان کے تمام جو مضامین ہیں وہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور بہت ہی دل کو چھو جانے والے ٹاپکس ہیں، اور ان کو آپ اگر پڑھیں آپ کے دل و دماغ کی تمام بند گرہیں کھل جائیں گی۔ تو ان میں سے میں ایک جو ٹاپک ہے یا ایک مضمون جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ ایک اور شیئر کرنے جا رہی ہوں، جس کا نام ہے اضطراب۔ اس کو عام فہم میں ٹینشن بھی کہتے ہیں، اور اس جذبے سے ہم کہیں نہ کہیں واقف بھی ہیں۔ عام طور پہ ہم اسے منفی جذبہ سمجھتے ہیں، لیکن واصف صاحب اس جذبے کا مثبت پہلو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عام طور پر ہم اسے منفی جذبہ سمجھتے ہیں، لیکن واصف صاحب ہمیں اس مضمون کے ذریعے اس جذبے کا منفی پہلو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اضطراب ایک قوت ہے، تشخص ایک مقام ہے، پہچان کا ایک زاویہ ہے، شخصیت کا ایک پہلو ہے۔ مختلف قومیں اپنے لیے نیا سورج تراش لینے میں کامیاب ہوتی ہیں۔ اضطراب میں رہنے والے تخلیق کار ہوتے ہیں۔ اضطراب شب بیداری کا پیغام ہے اور کامیابی کا زینہ ہے۔ اضطراب سوز ہے، اور یہی سوز جوہر تخلیق ہے۔ اس کے بعد وہ ہمیں اس
की हकीकत से आशना कर रहे हैं। इसको मुस्बत रवि का रंग देने के लिए अगर मेहनत की जाए, इसको समझाने के लिए वो एक बात कहते हैं, दरिया का मकसद अगर विसाले बहर है तो ये मंजिल सिर्फ समुंदर के नाम का वजीफा पढ़ लेने से हासिल नहीं हो सकती। अगर दरिया की तरह अगर हम भी अपने इस तरफ की निकासी के लिए चैनल्स बना दें तो हमारे लिए ये मज़ीद तरक्की का बायस बन सकता है। लेकिन मलहूज़े खातिर रखें कि इस तरफ ज़्यादा देर तक मुंतज़िर नहीं रहता, उसे बहरहाल कुछ ना कुछ करना ही होता है। अगर उम्मीद उसको मुयस्सर ना आए तो ना उम्मीदी मायूसी उसका मुकद्दर बनेगी। तो फ्रेंड्स, अपने उम्मीद के शजर को परवान चढ़ाने के लिए तो मुस्बत रंगों की खाद डालें ताकि आपकी जिंदगी हमेशा दरख्शां रंगों से मुस्कुराती रहे। रखिएगा अपना बहुत सा ख्याल और कोशिश कीजिएगा कि आपसे किसी को तकलीफ ना हो। उम्मीद करती हूँ कि ये किताब आपको बहुत पसंद आई होगी। अपनी आरजे को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।